अस्सलाम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेजबान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अमरीकी फौज के एक आला अफसर ने कहा है कि अमरीका को पाकिस्तान से बाज़ मुस्बत इशारे मिल रहे हैं, लेकिन उनके बकौल अब भी शिद्दत पसंदों से मुतालिक पाकिस्तान की पॉलिसी में कोई बड़ा फर्क नहीं आया है। और अफगानिस्तान के सदर अशरफ गनी ने अफगान तालिबान को मुज़ाकरात की गैर मशरूत दावत देते हुए जंग बंदी और कैदियों की रिहाई की तजवीज़ पेश की है। और अक़वाम मुत्तहिदा की इतलात के मुताबिक शाम के दारुल हुकूमत दमिश्क के इलाके मशरक़ी गूता में लड़ाई जारी है, जिसके बाइस वहां फंसे हुए तकरीबन 4 लाख अफराद तक इमदादी सामान पहुंचाने में मुश्किल पेश आ रही है। और अमरीका की अफ्रीकी कमान ने कहा है कि जनूबी सोमालिया में होने वाली एक फजाई कार्रवाई के दौरान अल-शबाब के 2 शिद्दत पसंद हलाक जबकि 1 जख्मी हो गया। श्रीलंका के मशरक़ी इलाके में अक्सरियती सिन्हाली बुद्ध ग्रुप और अक़लियती मुसलमानों के दरमियान झड़पों में कम से कम 5 अफराद जख्मी हो गए हैं, जबकि एक मस्जिद और मुतादिद दुकानों को नुकसान पहुंचा है। और अमरीकी महकमा खारजा ने दाइश की 3 ज़ैली तंजीमों को आलमी दहशतगर्द तंजीमें करार दे दिया है। इनमें दाइश बांग्लादेश, दाइश मगरबी अफ्रीका और दाइश फिलिपाइन शामिल हैं। और पापुआ न्यू गिनी में लोग उस ताकतवर तूफान के नुकसान का अंदाजा लगा रहे हैं जो 2 रोज पहले आया था, और एक ओहदेदार के मुताबिक कम से कम 15 अफराद उसमें हलाक हो गए थे। ये थी 6 सुर्खियां और तफसील कुछ देर के बाद। तो सबसे पहले हम उस खबर पर बात करेंगे कि अफगानिस्तान के सदर अशरफ गनी ने दूसरी काबुल प्रोसेस कॉन्फ्रेंस के इफ्तिताही इजलास में तकरीर करते हुए तालिबान को मुल्क बचाने के लिए अमन मुज़ाकरात में हिस्सा लेने की गैर मशरूत दावत दी है। उन्होंने ये भी कहा कि उनका मुल्क माजी भुलाकर पाकिस्तान के साथ एक नए दौर का आगाज करना चाहता है। तो इस्लामाबाद से मोहम्मद इश्तियाक हमारे साथ हैं। एक अच्छी खबर सामने आ रही है, क्या तफसील है आपके पास? जी, आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा। आज जो काबुल प्रोसेस नामी जो कॉन्फ्रेंस शुरू हुई, जिसमें लगभग 25 ममालिक और बैनुल अक़वामी तंजीमों के नुमाइंदे शरीक थे। इस मौके पर सदर अशरफ गनी ने तालिबान को गैर मशरूत दावत दी है कि वो अमन अमल में शामिल हों। इसे एक अहम पेशरफ्त इसलिए भी करार दिया जा रहा है कि इससे पहले शायद इस तरह की कोई वाज़े लाए अमल पेश नहीं किया गया। और खुद सदर अशरफ गनी ने 1 रोज कबल ही अपने समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर ये इंकशाफ किया था और ये कहा था कि वो इस सिलसिले में एक वाज़ेह हिकमत अमली बयान करेंगे। पाकिस्तान के बारे में भी जो अफगान मीडिया उनकी इतलात के मुताबिक उन्होंने ये कहा कि वो पाकिस्तान से भी बातचीत और एक नए बाब का आगाज करना चाहते हैं, और माजी के जो भी कशीदगी थी, तनाव था, उसे बुलाकर एक नए दौर का आगाज करना चाहते हैं, जिससे पाकिस्तान में तज्ज़ियाकार खासी अहम पेशरफ्त करार दे रहे हैं। अब से कुछ देर कबल अफगान जो सफीर हैं पाकिस्तान में, उन्होंने पाकिस्तान की कौमी सलामती के मुशीर नासिर खान जंजुआ से मुलाकात की, और उसमें भी उन्होंने अफगान सदर का ये जो बयान था इस बारे में बातचीत की, और उन्होंने कहा कि इस मौके से फ़ायदा उठाते हुए अब तमाम फरीकों को अफगान अमन अमल में आगे बढ़कर काम करने की कोशिश करनी चाहिए। अच्छा, इसी असना में इश्तियाक एक और खबर सामने आई है कि अमरीकी सेंट्रल कमांड के जनरल ने भी पाकिस्तान के बारे में कुछ अच्छे अल्फाज कहे हैं। जी, उन्होंने अमेरिका में एक ब्रीफिंग के दौरान ये कहा है कि पाकिस्तान की तरफ से अब मुस्बत इशारे मिल रहे हैं जो अमेरिका के मुतालबात थे उस हवाले से। अगरचे उनका ये कहना था कि दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान जो है वो काम तो कर रहा है, लेकिन साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि अब भी जो अमेरिका के मुतालबात हैं या जो अमेरिका जिस बात पर कहता रहा है उसके पूरी तरह तो वो नतायज अभी तक सामने नहीं आए हैं, लेकिन पाकिस्तान ने कम से कम उन बातों को सुनना जरूर शुरू किया है और उन पर अमल करना शुरू किया है जिसकी अमेरिका निशानदेही करता रहा है। तो ये एक कहाँ पेशरफ्त है, इस पर
پاکستانی جو دفتر خارجہ کے ترجمان ہیں انہوں نے بھی آج کی ہفتہ وار جو نیوز بریفنگ تھی اس میں انہوں نے کہا کہ یہ امریکہ کے مختلف حلقوں کی طرف سے مختلف بیانات آتے ہیں، لیکن ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ خوش آئند ہے کہ انہوں نے اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ پاکستان سے مثبت اشارے مل رہے ہیں۔ یہ ایک اچھی پیش رفت ہے اشتیاق، اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس سے علاقے میں ایک امن کی طرف پیش رفت ہوگی اور بہت اچھا اثر پڑے گا۔ تو بہت شکریہ اشتیاق آپ کا۔ یہ ہمارے نمائندے تھے اسلام آباد میں جن سے ہم آج کی تازہ ترین خبروں پر بات کر رہے تھے۔ اور اب کچھ مزید خبریں۔ اقوام متحدہ کی اطلاعات کے مطابق شام کے دارالحکومت دمشق کے علاقے مشرقی غوطہ میں لڑائی جاری ہے، جس کے باعث وہاں پھنسے قریباً 4 لاکھ افراد تک امدادی سامان پہنچانے سے مشکل پیش آ رہی ہے۔ اقوام متحدہ کا کہنا ہے کہ سلامتی کونسل کی جانب سے 30 دن کے لیے جنگ بندی کے مطالبے کے باوجود مشرقی غوطہ کے علاقے میں شامی افواج کی جانب سے فضائی حملے جاری ہیں، جبکہ باغیوں نے دمشق کی جانب شیلنگ جاری رکھی ہوئے ہیں۔ روس نے بھی علاقے میں جاری جنگ میں روزانہ 5 گھنٹے کے وقفے کا اعلان کیا تھا۔ اقوام متحدہ کے انسانی امداد کی تنظیم سے منسلک ایک اہلکار جینس لاریک نے بتایا کہ علاقے میں حالات بہت خراب ہیں، جس کے باعث مشرقی غوطہ میں امدادی سامان کی فراہمی میں مشکل پیش آ رہی ہے۔ سری لنکا کے مشرقی علاقے میں اکثریتی سنہالی بدھ گروپ اور اقلیتی مسلمانوں کے درمیان جھڑپوں میں کم سے کم 5 افراد زخمی ہو گئے ہیں، جبکہ ایک مسجد اور متعدد دکانوں کو شدید نقصان پہنچا ہے۔ ملک کے دونوں مذہبی گروپوں کے درمیان گزشتہ سال سے کشیدگی جاری رہی ہے، اور کچھ انتہا پسند بدھ افراد نے مسلمانوں پر الزام عائد کیا ہے کہ وہ لوگوں کو زبردستی اسلام قبول کرنے پر مجبور کر رہے ہیں، اور انہوں نے بدھ آثار قدیمہ کو بھی نقصان پہنچایا ہے۔ سری لنکا کے مشرقی قصبے امپارا میں بدھ افراد کی طرف سے ایک مسجد، 4 دکانوں اور متعدد گاڑیوں پر حملوں کے بعد پولیس کی بھاری نفری تعینات کر دی گئی ہے، تاہم اب تک کوئی گرفتاری عمل میں نہیں آئی ہے۔ گزشتہ سال بھی مسلمانوں کے کاروباروں اور مساجد پر 20 سے زیادہ بار حملے کیے گئے تھے، اور سفارتکاروں نے ان حملوں کی شدید مذمت کی تھی۔ امریکا کی افریقی کمان نے کہا ہے کہ جنوبی صومالیہ میں ہونے والی ایک فضائی کارروائی کے دوران الشباب کے 2 شدت پسند ہلاک جبکہ ایک زخمی ہو گیا۔ افریقی کمان کا کہنا ہے کہ یہ فضائی حملہ پیر کے روز وسطی جبہ میں جیلب کے قصبے کے مضافات میں ہوا ہے۔ اس سال اب تک امریکی افواج کی جانب سے صومالیہ میں ہونے والی یہ 4تھی کارروائی تھی۔ الشباب کے خلاف گزشتہ کارروائیاں 2 اور 18 جنوری اور 19 فروری کو کی گئی ہیں۔ امریکی محکمہ خارجہ نے داعش کی 3 ذیلی تنظیموں کو عالمی دہشت گرد تنظیمیں قرار دے دیا ہے۔ ان میں داعش بنگلہ دیش، داعش مغربی افریقہ اور داعش فلپائن شامل ہیں۔ امریکی محکمہ خارجہ کی طرف سے جاری ہونے والے پریس ریلیز میں واضح کیا گیا ہے کہ امریکی شہریوں کو ان تینوں دہشت گرد تنظیموں کے ساتھ کسی بھی قسم کے لین دین سے سختی کے ساتھ منع کیا گیا ہے۔ امریکہ میں ممکنہ طور پر موجود ان 3 تنظیموں سے وابستہ کسی بھی جائیداد یا مالی وسائل کو منجمد کر دیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں کسی بھی شخص کی طرف سے جان بوجھ کر ان تنظیموں کو مالی یا مادی تعاون فراہم کرنا جرم قرار دے دیا گیا ہے۔ پاپوا نیو گنی میں لوگ اس طاقتور طوفان کے نقصانات کا اندازہ لگا رہے ہیں جو 2 روز پہلے آیا تھا، اور ایک عہدیدار کے مطابق کم از کم 15 افراد اس میں ہلاک ہوئے، اور خطرہ ہے کہ یہ تعداد بڑھ سکتی ہے۔ یہ زلزلہ جو جنوبی مغربی علاقے پورگیرا میں آیا، اس جزیرے کی اقتصادی زندگی کو نقصان پہنچا رہا ہے۔ پاپوا نیو گنی کے ایک عہدیدار کا کہنا ہے کہ 2 اہم ذرائعوں کو نقصان پہنچا ہے، جن میں LNG منصوبہ اور 2 بڑی کانیں ہیں۔ امریکی فوج اور ایف بی آئی اس بات کا تعین کرنے کے لیے تفتیش کر رہے ہیں کہ واشنگٹن ڈی سی کے فوجی اڈے پر نامعلوم مواد رکھنے والا خط کس نے بھیجا، جس سے 11 افراد بیمار ہو گئے، جن میں 3 کو ہسپتال پہنچایا گیا۔ خطرناک مواد بھیجنے کا یہ واقعہ مشترکہ افواج کے اڈے مائر ہینڈرسن ہال میں پیش آیا۔ ایک خاتون ترجمان نے بتایا کہ میرین کور کے دفتر میں جیسے ہی خط کو کھولا گیا، لوگوں کی حالت بگڑنے لگی اور گلے میں خراش پیدا ہو گئی۔ میرین کور کے دفتر کو فوری طور پر خالی کرا لیا گیا اور کوئی اور شخص اس سے متاثر نہیں ہوا۔ یہ واضح نہیں ہے کہ یہ خط کس نے بھیجا ہے۔ یہ تھیں وہ خبریں اور رپورٹیں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ شو جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔
फेसबुक लाइव से इजाजत लेते हैं। अल्लाह हाफिज।